क्योंकि मेरे नबी करीम अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हजरत उमर हदीस के रावी हैं, इब्ने हब्बान में मौजूद है, फरमाया जिस शख्स ने अपनी ख्वाहिश को रोक लिया, दिल में जज्बा था, ख्वाहिश थी, पर उसने उसको रोक लिया, जिसने अपनी ख्वाहिश को रोक कर, अपने नफ्स को रोक कर अपने भाई की जरूरत पूरी कर दी, तो महबूब फरमाते हैं अल्लाह इतना राजी होता है कि उस एसार करने वाले की बख्शिश ही फरमा देता है, रब उसे माफ फरमा देता है, उसके गुनाह माफ कर देता है कि मेरा बंदा समझ के इसने इस तरह का रवैया किया, मेरा बंदा। देखे ना, ख्वाहिशात कहाँ नहीं होती, ख्वाहिश कहाँ नहीं होती। ये नफ्स तो एक ऐसा घोड़ा है कि आप इसकी एक बात माने तो समझ लें कि एक लगाम इसकी ढीली हो गई, फिर ये फटाफट दूसरी भी ढीली करने की कोशिश करता है, एक के बाद दूसरी, दूसरी के बाद तीसरी। ख्वाहिशात तो वो इंसान के नफ्स का वो प्याला है जो कभी पुर नहीं होता। थोड़ा थोड़ा अपनी ख्वाहिशात को रोककर अगर एसार किया जाए, अगर कोशिश की जाए कि चले बहुत ज्यादा अपने ही आप को संवारते रहना, अपने ही घर को सब जरूरत का काम जरूर करें, बाकी कोशिश करें थोड़ा सा बच जाए और उस गरीब को भी मुयस्सर आ जाए, उस गरीब को भी जिस बेचारे के पास अपनी छत भी मौजूद नहीं, घर की सिर्फ उसको सजाने संवारने में करोड़ों रुपया लगाने की बजाय अगर किसी की झोंपड़ी का बंदोबस्त कर दिया जाए, गाड़ी सिर्फ इसलिए बदलने की बजाय कि मॉडल पुराना हो गया है, अगर किसी शख्स के आने जाने के स्कूल के किराए का ही बंदोबस्त कर दिया जाए, तो मेरे भाई किस कदर ज्यादा लोगों में प्यार बटेगा। लेकिन हमारे यहाँ ये होता है कि जो किसी के पास आता है वो उसे अपना समझता है और अपने ऊपर खर्च करना जरूरी जानता है, थोड़ी थोड़ी कुर्बानी देना, थोड़ा सा ख्वाहिशात को देखे ना, बड़ी मारूफ बात है, लेकिन कभी अगर आप इसका मजा लेना तो मजा बड़ा शानदार है। गोश्त जिन घरों में कम पकता है, जिन गरीबों के यहाँ कभी कभी आता है, वहां बड़ी लज्जत से खाया जाता है। मदीने के अंदर कुछ इलाकों में गुर्बत थी, गोश्त आए और कभी आए तो बड़ी जो है वो लज्जत के साथ इस्तेमाल होता है। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने भी फरमाया अपने गोश्त की खुशबू से अपने पड़ोसियों को तकलीफ ना देना। क्या लफ्ज है, कभी इनका असर और कभी इनका सरूर महसूस करें। गोश्त की खुशबू से अपने पड़ोसियों को तकलीफ ना देना। मेरे असाब फरमाया करते थे अगर रोज फल खाने हैं ना तो छिलके पड़ोसी के दरवाजे के आगे ना फेंकना, कहीं उनके बच्चे भी जिद ना करें यही वाला फल हमने भी खाना है। पता नहीं बेचारे का बाप ला के दे सकता है कि नहीं ला के दे सकता। तो एक बकरी की सिरी एक सहाबी ने किसी के घर में भेजी। अब ये कभी कभी गोश्त आया है हाथ में तो वो पकता है, उसकी एक लज्जत है, उसका एक सरूर है, वो खाना थोड़ा ज्यादा खाया जाता है। उसके घर में जब सिरी आई है उस दिल में ख्याल आया यार मैं तो गरीब हूं ही, ये जो मेरे साथ में पड़ोसी रहता है ना मुझे इसके हाल का पता है। आज हमें पड़ोसी की बीवी और उसके बच्चों की हरकतों का पता होता है पर उनकी गुर्बतों का पता नहीं होता। ये पता होता कि आना जाना किसका है, लेकिन वहां बीमार कितने, कमजोर कितने, परेशान कितने, ये नहीं पता होता। मुझे खबर तो है कि मेरे पड़ोसी के बच्चों को कितना देर हो गई गोश्त नहीं खाया, तो उसने ना सिरी साथ वाले पड़ोसी के घर में भेज दी। जब उसके घर में आई तो माँ बाप ने मीटिंग की, बच्चों को बिठाया, का तोहफा तो हमें मिला है, खा तो हम सकते हैं, लेकिन तुम्हें पता है हमारे साथ वाले घर में कुछ बीमार लोग भी रहते, तो बीमार को अगर थोड़ा सा गोश्त का शोरबा पीने को मिलेगा तो उसकी दिल को तसल्ली होगी। बकरी की सिरी तीसरे घर में गई, तीसरे ने चौथे के घर में भेज दी, चौथे ने पांचवें के और पांचवें ने छठे ने, और जब छठे ने उसको देखा तो उसने कहा यार देखो गोश्त तो घर में आ ही जाता है लेकिन नेकी का मौका कभी कभी हाथ आता है, किसी और को ना दे दूं। उसने दोबारा पलट के ना सातवें को दे दी, और जब सातवें के थी आई तो उसने देखी ओहो तो बड़े सारे घरों में होके आई है। एक मुहद्दिस ने तो यहाँ कमाल जुमले लिखे हैं, वो कहते हैं उसने फिर भी अकेले नहीं खाई, अकेले नहीं खाई। उसने बीवी से कहा इस तरह करो इसको पकाओ तो शोरबा जरा ज्यादा करना, सातों घर मिल के ही खाएंगे, इसका शोरबा जरा ज्यादा पकाना, सातों घर मिल के खाएंगे, थोड़ा थोड़ा खा लेंगे, जरा मिल के खा लेंगे। मेरे भाई थोड़ा सा इसार का मिजाज बन जाए ना, आप यकीन करें इसार का मिजाज बन जाए तो बहुत सारी गुर्बतें वैसे ही तकसीम। मेरे असाब रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाया करते थे कि बेटा जब अल्लाह तुम्हें ज्यादा पैसे देने लगता है ना तो हो सकता है कि उसमें तुम्हारे गरीब भाई का भी उसने कुछ हिस्सा भेजा हो।
اور جب اگلے مہینے تمہیں تھوڑے سے اور زیادہ عطا کرے تو ہو سکتا ہے تمہاری بیمار بہن کا بھی اس میں حصہ ہو۔ اور فرمایا جب اس سے اگلے مہینے تمہیں کچھ اور تھوڑے زیادہ دینا تو ہو سکتا ہے تمہارے کسی غریب دوست کا بھی اس میں حصہ ہو۔ جب یہ نظریہ ہوگا نا کہ میں دیتا جاؤں گا تو عرش کا مالک بھی مجھے نوازتا جائے گا، تو پھر انسان کے اخلاق بڑی بلندیوں پہ جاتے ہیں۔ میں نے شروع میں کہا یہ وہ والی نیکی ہے جو روح کو سفر کراتی ہے، جو ٹھنڈک دیتی ہے، جو محبت فراہم کرتی ہے۔ دیکھیے نا کمال کی بات، بخاری مسلم میں صحابہ کرام علیہم رضوان تشریف فرمائے، حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ایک عورت آئی اور وہ نبی پاک علیہ السلام سے کچھ عرصہ پہلے نا اجازت لے کے گئی تھی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا دل کرتا ہے آپ کے لیے ایک چادر نہ بنا کے لاؤں، ایک کرتا نہ بنا کے لاؤں۔ ایک قمیض وہ بنا کے لائی، اس نے بڑے خوبصورت نقش و نگار کیے، حضور کے لیے بنا کے لانا تھی نا۔ اس نے بڑی محبت کی، اس نے بڑے پریم سے، بڑی ریجھ سے، بڑی مٹھاس سے، جانے کتنا درود پڑا ہوگا، جانے کس قدر وہ راضی ہوئی ہوگی، یعنی وہ لمحے اس پر کتنے سکون کے گزرے ہوں گے کہ اپنے نبی کے لیے تیاری کر رہی ہے۔ کبھی اماں بیٹے کے لیے ٹوپی بنائے نا تو اماں سے پوچھو اس کا رنگ ڈنگ کیا ہوتا ہے، اور جو اپنے مصطفیٰ کریم کے لیے تیاری کرے وہ بڑی محبت سے لائی، بڑے پریم سے لائی اور بڑے ادب سے پیش کی، حضور میں لائی ہوں۔ تو میرے محبوب بھی بڑا ہی بھلا دینے والے ہیں، محبتوں کا جواب بڑی محبتوں سے دینے والے ہیں۔ نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام اسی وقت اندر گئے، اسی وقت جب وہ قمیض بنا کے لائی، اندر جا کے حضور علیہ السلام نے جو کرتا پہنا تھا اس کو اتارا، اور جو نئی قمیض وہ صحابیہ بنا کر کے لائی تھی حضور نے فوراً پہن لی، اور پہن کر صحابہ کے بیچ آئے۔ صحابہ کے بیچ جیسے ہی حضور آئے نا تو ایک صحابی، بعض شارحین نے نام لکھا ہے کہ غریب صحابی نہیں، حضرت عبد الرحمن ابن عوف تھے، مالدار آدمی، حضور کی طرف دیکھ کر کے عرض کرنے لگے حضور کتنی پیاری لگ رہی ہے، ایسے لگتا ہے کپڑا بھی آپ کے لیے بنایا گیا۔ حضور کیا انداز ہے، کیسے فٹ آئی ہے وجود اطہر پر، کیا بات ہے محبوب، بڑی پیاری۔ تو حضور فرمانے لگے تمہیں زیادہ پسند آ گئی ہے، زیادہ پسند ہے؟ ہاں۔ فوراً اللہ کے محبوب اندر گئے۔ دیکھنا یہ خاصا مشکل کام ہوتا ہے۔ میں نے کہا کہ چیز کوئی پرانی ہو جائے تو بٹتی ہے، نئی ہو اور پھر ہمیں پسند ہو اور پھر زمانہ تعریف کرے اور اس کو کسی کو دے دیا جائے، یہ کوئی اتنا آسان نہیں ہوتا۔ لیکن قربان جاؤں محبوب تیری اداؤں پہ، قریب محبوب اندر تشریف لے گئے، اور اندر سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے، وہ خاتون تو جا چکی تھی خوش ہو کے کہ حضور نے پہن لی، محبوب نے پھر پرانا کرتا پہنا اور نئی کو طے کر کے نا جناب عبد الرحمن ابن عوف کے ہاتھ میں تھمایا، اور حضور دوبارہ حجرے میں چلے گئے۔ تو لوگوں نے کہا عبد الرحمن یہ تم نے کیا کیا، تم دیکھتے ہو حضور کی کرتا نور پر پیوند کتنے لگے ہوئے۔ حضور تو قبول ہی نہیں فرماتے، صحابہ کرام جب کہتے ہیں تو کسی پر بوجھ بننا پسند ہی نہیں فرماتے، تو آج اگر محبوب نے قبول فرمایا، تم نے طلب کر لیا، تمہیں ایسا نہ کرنا چاہیے تھا۔ جناب عبد الرحمن نے بھی جو جواب دیا وہ بھی بڑا کمال ہے، رو پڑے، فرمانے لگے تمہارا کیا خیال ہے، پہننے کے لیے لی ہے، یہ تو حضور کے وجود سے لگ گئی ہے، اب مرتے وقت گھر والوں کو وصیت کروں گا کہ اس میں مجھے کفن دے دیا جائے۔ پس مردن فرشتوں نے جو تلاشی لی تو کیا نکلا؟